अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसा मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन। घर की रूटीन जो है उसके साथ साथ मैं वीडियो शेयर करती होती हूँ। ये शाम का खाना जो है वो मैं बना रही हूँ, मसर और चावल। ये बहुत ज़्यादा मज़ेदार और टेस्टी बने थे और किस-किस को पसंद है ये मुझे कमेंट में लाज़मी बताइएगा। और आज का जो टॉपिक है ना वो बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाला है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है उन लोगों के लिए जो अपनी ज़िंदगी से बिल्कुल ही मायूस हो चुके हैं। चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या कभी आपको लगा है कि सब कुछ ख़त्म हो गया है, ज़िंदगी के सब रास्ते बंद हो गए हैं, जब दिल के अंदर एक खामोशी होती है और लगता है कि सब कुछ अच्छा नहीं है? अगर आपने कभी ऐसा महसूस किया है, तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं हूँ आवर नेमत फैमिली से जो आज हम बात करेंगे, जब सारी उम्मीदें टूट जाती हैं, तब इंसान को क्या करना चाहिए? लाइफ के मुसीबत भरे लम्हे। ज़िंदगी हमेशा आसान नहीं होती। कभी हम मेहनत करते हैं, लेकिन रिज़ल्ट नहीं मिलता। कभी लोग हमें समझते नहीं, हमें छोड़ जाते हैं और हम अकेले रह जाते हैं। हर इंसान की ज़िंदगी में एक टाइम आता है जब वो सोचता है कि मैं बिल्कुल हार गया हूँ, लेकिन असल में ये हार नहीं होती, बल्कि आपको इस मुश्किल वक़्त में ये समझते हैं कि कौन लोग आपके साथ हैं और कौन आपको छोड़कर जाता है। खुशहाली में तो और अच्छे हालात में तो सब साथ होते हैं। ये मुश्किल वक़्त ही असली और नकली चेहरों की पहचान करवाता है। आपको समझ आती है कि इस मुश्किल वक़्त में, इस मुश्किल घड़ी में कौन लोग जो हैं आपके साथ खड़े हैं और कौन नहीं खड़े। अल्लाह पाक हर बंदे को टेस्ट करता है, लेकिन सिर्फ़ उन्हीं लोगों को टेस्ट करता है जिनके अंदर कुछ ख़ास होता है, जो दुनिया बदलने की ताकत रखते हैं जब सब साथ छोड़ जाते हैं। जब दिल टूट जाए तो समझ लो कि अल्लाह आपको एक नई शुरुआत देने वाला है। होप का मतलब समझना। होप यानी उम्मीद। ये छोटी सी चीज़ ही तो सब कुछ बदल देती है। एक चिराग अगर अंधेरे में भी जले तो अंधेरा भगा देता है। उम्मीद भी वही चिराग है। चाहे ज़िंदगी कितनी ही अंधेरी क्यों ना हो, अगर आपके अंदर एक छोटी सी उम्मीद है, तो आप सब कुछ बदल सकते हैं। अगर आपके पास नहीं भी कुछ है, तो भी उम्मीद को कभी मत खोएं, क्योंकि आपका रब कभी आपको तन्हा नहीं छोड़ता। जब सब साथ छोड़ जाते हैं, जब अकेला कर जाते हैं, दिल तोड़ जाते हैं, तो आप मायूस ना हों, अपना दिल छोटा मत करें, क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात जो सबसे ज़्यादा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है, वो जब आपके साथ है तो आपको फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं। अपने अल्लाह से दुआ करें, दुरूद शरीफ को पढ़ते रहें और उम्मीद को कायम रखें। उम्मीद जो है इसको कभी भी आप इसका दामन मत छोड़ें। जब इस हालात में सब आपका साथ छोड़ जाएं, तो आप अपने रब की तरफ रजू करें, उससे अपनी जो है दुआ, अपनी हर बात शेयर करें। वो हर पल आपकी बातें सुनता है, आपकी दुआएं सुनता है। जब चाहे आप अल्लाह को पुकारें, वो आपको ज़रूर सुनता है और आपकी दुआओं को ज़रूर कबूल करने वाला है। आप बिल्कुल भी फ़िक्रमंद ना हुआ करें, क्योंकि जिसने हमें पैदा किया है, वही हमारा रब है, मालिक है। रियल लाइफ फीलिंग्स। फॉर एग्ज़ाम्पल, सोचें, एक बच्चा जब चलना सीखता है, वो कितनी बार गिरता है, कितनी बार लगता है कि अब नहीं उठेगा, वो फिर गिरता है और फिर आखिर वो हिम्मत करके दोबारा से उठता है और फिर वो चलना सीख जाता है। ज़िंदगी भी वैसे ही है, आप गिरते हैं ताकि उठना सीखें, आप रोते हैं ताकि सब्र सीखें,
آپ سے کوئی دور ہو جاتا ہے، بچھڑ جاتا ہے یا تعلق توڑ دیتے ہیں لوگ تاکہ اللہ سے جڑ جائیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو سوچیں کہ لوگوں نے ان کو دھوکہ دیا، ان کے سگے بھائیوں نے ان کو دھوکہ دیا، فریب دیا اور گھر سے دور ہو گئے، اور اتنے سالوں وہ اپنے گھر سے، اپنے باپ سے دور رہے، لیکن ان کا رب ان کے ساتھ تھا، اور آخر میں وہ عزت اور طاقت دونوں کا مالک بنے۔ یہی زندگی کا راز ہے۔ جب سب کچھ ختم لگتا ہے نا، تو تب اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ایک نئی منزلیں، نئی شروعات کرتا ہے، آپ کے لیے وسیلے بنانا شروع کرتا ہے۔ آپ اللہ پر توکل تو رکھ کر دیکھیں، پھر اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رستے نکالے گا وہاں سے جہاں سے آپ کو گمان بھی نہیں ہوگا۔ تو آپ بالکل بھی مت گھبرایا کریں جب بھی کوئی مشکل وقت آئے، کوئی حالات بگڑ جائیں یا کوئی ساتھ چھوڑ جائے، تو فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ اپنے انبیاء کرام ان کو دیکھیں، ان کی مثالیں دیکھیں کہ انہوں نے کتنا اپنی زندگیوں میں صبر کیا، ان پر بھی امتحان آئے، ایسے ایسے کڑے امتحان آئے، لیکن وہ ان پر پورا اترے۔ تو ہم کیوں نہیں صبر کر سکتے؟ ہمیں بھی صبر کرنا چاہیے، کیونکہ صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ہی ہوتا ہے۔ اگر آپ زندگی میں تھک گئے ہیں تو تھوڑا رک جائیں، لیکن ہار مت مانیں۔ کسی موڑ پر بالکل بھی ہار مت مانیں، تھوڑا سا سانس لیں، دعا کریں اور پھر اٹھ جائیں۔ اپنے آپ کو وقت دیں، ہر زخم کو بھرنے میں ٹائم لگتا ہے۔ جلدی مت کریں، دل کے سکون کا اصلی راز ذکر میں ہے۔ اپنے رب کو یاد کریں، اس کے ذکر میں مشغول رہیں، اپنے آپ کو اتنا مصروف کریں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں، اس کے ذکر میں دعا کرتے رہیں۔ کبھی بھی اللہ آپ کو کسی سے دور کرتا ہے یا آپ کو اس کا اصلی چہرہ دکھا دیتا ہے تاکہ آپ کو خود سے ملوا سکے۔ کبھی وہ آپ کو توڑتا ہے تاکہ آپ اور مضبوط بن سکیں۔ امید کو مت کھونا۔ زندگی انسان کو ہر دن ایک نیا موقع دیتی ہے، اور آپ کا رب ہر پل آپ کے ساتھ ہے۔ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، ہر اندھیرے کے بعد اجالا ہے، اور ہر آنسو کے بعد مسکراہٹ ہے۔ تو اٹھ جائیں، پھر سے جینا شروع کریں، کیونکہ زندگی ختم نہیں ہوئی، صرف ایک نئی شروعات کا وقت آیا ہے۔ زندگی ایک امتحان ہے۔ یہ کسی بھی لمحے میں انسان کو جو ٹیسٹ آتے ہیں زندگی میں، اتار چڑھاؤ جو ہے وہ زندگی میں آتے رہتے ہیں، لیکن اس میں گھبرانا نہیں چاہیے۔ صبر اور شکر کے ساتھ آپ اس کا جو ہے نا مقابلہ کریں، تاکہ جو زندگی ہے آپ کی پرسکون رہے، گھر کا ماحول جو ہے وہ پرسکون رہے۔ صبر کرنا وہ لازمی ہے، اور اللہ تعالیٰ کا ہر چیز پر شکر ادا کرتے رہیں۔ وہی حالات بدلنے والا ہے، وہی کارساز ہے، وہی سب کچھ دلوں کے حال جاننے والا ہے۔ تو آپ بالکل بھی کسی قسم کی سٹریس میں نہ رہیں۔ ویڈیو کے ٹاپک کے ساتھ ساتھ کھانا بھی ریڈی ہو گیا تھا۔ اگر آج کا آپ کو ٹاپک پسند آیا ہو تو لائک شیئر ضرور کیجئے گا، اور جو نئے ویورز ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیا کریں، اور بیل آئیکن کو لازمی دبا لیا کریں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ کو ہر ویڈیو کا مل سکے۔ یہاں پر جی کھانا ریڈی ہو گیا تھا، اور بچوں کو بڑی بھوک لگی ہوئی تھی، اور وہ کہہ رہے تھے جلدی سے مما کھانا لے آئیں۔ آج کی ویڈیو میں اگر آپ نے کچھ سیکھا ہے تو مجھے کمنٹ میں لازمی بتائیے گا کہ آپ ہمت والے اور مضبوط ہیں ہر حالات میں۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ سب کی تمام پریشانیوں کو دور کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور اور نعمت فیملی کے ساتھ جڑے رہیے تاکہ میری ہر ویڈیو سے آپ کو کوئی نہ کوئی رہنمائی لازمی ملتی رہے۔ اس کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔